मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम जोशुआ साइमन है और मैं PJEFC उर्दू सर्विस में खुदा की खिदमत सर अंजाम देता हूँ। अजीज़ों, मैं आज आप सब देखने वालों को इस ऑनलाइन उर्दू सर्विस में खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये ऑनलाइन सर्विस जो है आप सब देखने वालों को और बिलखुसूस आपकी फैमिलीज़ के लिए बरकत का बायस होगी। अजीज़ों, इबादत के शुरू में हम लोग ज़बूर की किताब में से तलावत करेंगे और आज हम खुदा का कलाम पास्टर साइमन के वसीला से सीखेंगे और जानेंगे कि मसीही ज़िंदगी के अंदर हकीकी इबादत का क्या मतलब है। लेकिन इससे पहले अजीज़ों, मेरे साथ आप ज़बूर की किताब और उसका 5वां ज़बूर और उसकी 7 और 8 आयात मेरे साथ तलावत कीजिए। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, लेकिन मैं तेरी शफ़क़त की कसरत से तेरे घर में आऊँगा, मैं तेरा रोब मानकर तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूँगा। आए खुदावंद, मेरे दुश्मनों के सबब से मुझे अपनी सदाकत में चला, मेरे आगे आगे अपनी राह को साफ कर दे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। बरोबर के खालिक और मालिक मसीह यीशु में हमारे प्यारे और जिंदा आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद तूने हमें बख्शा कि तेरी पाक हजूरी में हाजिर होकर खुदावंद इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए से खुदावंद तेरा शुक्र कर सकें, तेरी महिमा के गीत गा सकें और तेरा पाक और ज़िंदगी बख्श कलाम खुदावंद सीख सकें और सुन सकें। खुदावंद ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ कि इस इबादत में तू शुरू से लेके आखिर तक हमारे साथ हो। हमारा तेरी हजूरी में बैठना, तेरी इबादत करना खुदावंद तुझे पसंद आए। ऐ बाप, अपने पाक रूह को भेज और खुदावंद हमें मसा कर, ताकि खुदावंद हम जो हमारे कान खुदावंद तेरे कलाम के लिए खुले रहें और हमारे दिल भी खुदावंद तेरे कलाम को रिसीव करने के लिए हमेशा तैयार हो। और बख्श दे खुदावंद कि जो कलाम का बीज आज हमारी ज़िंदगियों में तेरे खादम के वसीला से बोया जाए, खुदावंद वो 100 गुना फल लाने वाला बने। यारे बाप, हमारी मदद कर और खुदावंद हमारी ज़िंदगियों को अपनी हकीकी इबादत के लिए तैयार कर। खुदावंद मेरी इस दुआ को सुन और कबूल फरमा, क्योंकि मैं ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगता और पा लेता हूँ। आमीन। अजीज़ों, अब वक्त है कि हम खुदावंद की हम्द और सताइश में भरपूर तरीके से हिस्सा लें। सो क्वायर के साथ मिलकर आए हम खुदावंद की प्रस्तश में शरीक हों। चलूंगा दिन और रात उसके पीछे मैं चलूंगा, नूर में चलूंगा, पीछे चलूंगा, यीशु मेरा मुनज्जी मसलूम। चलते चलते नूर में यीशु के साथ, चलते चलते थामता यीशु के हाथ, नूर में मैं रहूंगा, फतह पाऊंगा, मैं नूर में चलता चलूंगा, मैं यीशु के नूर में सच चलूंगा, अंधेरी रात में न डरूंगा, मैं उठाऊंगा, दिल से गाऊंगा, यीशु मेरा मुनज्जी मसलूम। चलते चलते नूर में यीशु के साथ, चलते चलते थामता यीशु
आइए हम अकीदा सुने। मैं ईमान रखती हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर, जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कमवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखती हूँ रूह कुद्स पर, पाक कुड़िया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफाकत, गुनाहों की मुआफी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। आए हम लोग दुआ करें। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, तू जो है, तू जो था और तू जो आने वाला है, खुदाबंद हम तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदाबंद तूने हमें बख्शा कि तेरी पाक हजूरी में हाजिर होकर खुदाबंद तेरा शुक्र अदा कर सके। खुदाबंद दिल की गहराइयों से खुदाबंद दुआ करते हैं कि खुदाबंद तू इस वक्त में हमारे साथ हो। खुदाबंद हमारा तेरी हजूरी में बैठना खुदाबंद तुझे पसंद आए, और खुदाबंद मैं दुआ करता हूँ कि इस वक्त में हमारे ज़हनों और दिलों को खुदाबंद अपने कलाम के लिए तैयार कर, ताकि खुदाबंद जो भी तेरे कलाम का बीज हमारी ज़िंदगियों में बोया जाए, खुदाबंद वो 100 गुना फल लाने का बायस ठहरे। ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ बिलखुसूस अपनी तमाम कलीसियाओं के लिए जो खुदाबंद इस दुनिया में हैं। खुदाबंद जगह जगह तेरे नाम की इबादत होती है, और ख़ास तौर पर इन दिनों में जबकि ज़्यादातर लोग खुदाबंद ऑनलाइन इबादतें कर रहे हैं और कुछ जगहों पे इकट्ठे होकर इबादत करने की इजाज़त है। खुदाबंद सब जगहों पर खुदाबंद तेरा रूह जुम्बश करे, और खुदाबंद तेरे लोग खुदाबंद तेरे कलाम से मुनव्वर हों और खुदाबंद तेरे पीछे चलने वाले बन सकें। खुदाबंद हमारे लोगों को खुदाबंद तू अपनी पनाह में रखा, वो पाकिस्तान में है, इंडिया में है, मलेशिया में है, या खुदाबंद दुनिया के कहीं भी किसी भी हिस्से में है। खुदाबंद तू अपनी कलीसियाओं को अपने नाम की खातर इस्तेमाल कर खुदाबंद, और जहाँ जहाँ खुदाबंद तूने अपने लोगों को रखा है खुदाबंद वो तेरे पाक सब्बत के दिन ख़ास तौर पर खुदाबंद तेरी खिदमत का काम ज़ोर और शोर के साथ कर सकें। और खुदाबंद जबकि हम इन आखिरी दिनों में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, खुदाबंद दुआ करते हैं कि इस अखीर ज़माना में खुदाबंद तेरी कलीसिया पूरे जोश के साथ खुदाबंद तैयार रहे खुदाबंद। और जैसे खुदाबंद तूने फरमाया था कि तुम्हारे चिराग जलते रहें और तुम्हारी कमरें कसी रहें, खुदाबंद तेरे लोग हमेशा तुझ में कायम और मजबूत रहें खुदाबंद। खुदाबंद मैं इसी तरह से दुआ करता हूँ उन तमाम ममालिक के लिए खुदाबंद जिधर कोविड-19 की बीमारी खुदाबंद फैली हुई है पूरी दुनिया में। खुदाबंद इस वायरस की वजह से बहुत सारे लोगों की हलाकतें हुई हैं। खुदाबंद मैं दुआ करता हूँ कि तेरा पाक रूह खुदाबंद मदद करे, और खुदाबंद उन तमाम गमज़दा ख़ानदानों के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने अपने अजीज़ों को, अपने प्यारों को खोया है। दुआ करते हैं प्यारे बाप कि खुदाबंद तू उनको तसल्ली और इत्मीनान अता फरमा, और खुदाबंद जो इस बीमारी से जूझ रहे हैं खुदाबंद उनको तू शिफा अता फरमा। खुदाबंद अपना पाक और कभी हाथ खुदाबंद तू अपने लोगों के ऊपर बढ़ाए रख प्यारे बाप। आसमानी बाप मैं दुआ करता हूँ ख़ास तौर पर खुदाबंद फ्रंट लाइनर्स के लिए, नर्सेस, डॉक्टर्स और खुदाबंद पैरामेडिकल स्टाफ, खुदाबंद वो सब लोग जो खुदाबंद पेश हैं खुदाबंद इस बीमारी की रोकथाम के लिए, उसको कंटेन करने के लिए, खुदाबंद हुकूमती अदारों के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट वालों के लिए दुआ करते हैं। दुनिया भर में खुदाबंद तू अपने लोगों को हिकमत और दनाई से मामूर कर, और लोगों को भी खुदाबंद तू हिकमत दे ताकि वो खुदाबंद तमाम SOPs को खुदाबंद ऐसे तरीके से फॉलो कर सकें। शुक्र करते हैं खुदाबंद वैक्सीन्स के लिए जो कि खुदाबंद मुहैया हो सकें। दुआ करते हैं खुदाबंद के ये वैक्सीन्स सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो सकें और खुदाबंद तमाम लोगों तक पहुंच सकें ताकि खुदाबंद तेरे लोग इस वबा से बाहर आ सकें खुदाबंद। और प्यारे बाप
میں دعا کرتا ہوں کہ اس سارے ٹائم میں خداوند تو اپنے لوگوں کو حکمت اور دانائی سے معمور کر دے، تاکہ خداوند تیرے لوگ تجھ میں قائم اور مضبوط رہیں۔ خداوند اپنے لوگوں کے ایمان کو بڑھا اور ترقی عطا فرما۔ خداوند ہماری کمیونٹیز خداوند جہاں کہیں بھی ہیں، خداوند تو ان کو محفوظ اور سلامت رکھ۔ خداوند اے باپ، میں دعا کرتا ہوں خاص طور پر خداوند اپنے تمام خادمین کے لیے جو اس وقت خداوند تیرے پاک سبت کے دن خداوند تیرے ہیکل میں خداوند تیرے کلام کی خدمت سر انجام دیتے ہیں۔ خداوند وہ سب کے سب تجھ میں محفوظ اور سلامت رہیں خداوند، اور خداوند ان کے ذریعے سے تیرا پاک روح کام کرے اور بہت سارے لوگ خداوند تیری ہیکل میں خداوند جمع ہو سکیں اور بچائے جا سکیں۔ خداوند اپنے لوگوں کو خداوند اپنے نام کی خاطر استعمال کر پیارے باپ۔ خداوند میں دعا کرتا ہوں آج کی ساری عبادت میں بھی خداوند تو شروع سے آخر تک ہم سبوں کے ساتھ ہو، ہماری رہنمائی کر اور بخش دے خداوند ان تمام دیکھنے والوں کو جو اس وقت خداوند یہ عبادت سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، کہ خداوند تیری پاک مدد اور رہنمائی تیرے تمام لوگوں کے ساتھ ہو خداوند، اور بالخصوص ان تمام بہن بھائیوں کے لیے جنہوں نے اپنی دعا کی درخواستیں خداوند ہم تک پہنچائی ہیں۔ خداوند وہ سب کے سب لوگ جو ہیں خداوند تجھ میں محفوظ اور سلامت رہیں، اور خداوند تو ان کی تمام درخواستوں کو خداوند پورا کر۔ اے باپ، میری اس دعا کو سن اور قبول فرما، کیونکہ میں یہ سب کچھ تیرے پیارے بیٹے ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتا اور پا لیتا ہوں، آمین۔ عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم خداوند کے پاک اور زندہ کلام کو پاسٹر سائمن کے ذریعے سے سنیں۔ آئیں ہم سب خداوند کے کلام کو سننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میں خدا کا خادم سائمن پطرس PJEFC کی اردو آن لائن سروس کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ خدا کا زندہ کلام جس میں سے آج ہم سامری عورت کے ساتھ مسیح خداوند کی گفتگو کے حوالے سے دیکھیں گے، اور عبادت کا حقیقی عبادت کا تصور اس گفتگو میں سے جو ہمارے سامنے آتا ہے، آج ہم تھوڑی دیر کے لیے اس پر غور کریں گے۔ آئیے ہم مقدس یوحنا رسول کی معرفت انجیل اس کا 4 باب اور اس کی 19ویں آیت سے لے کر 26ویں آیت تک کلام مقدس کا یہ حصہ اس وقت اپنی رہنمائی کے لیے دیکھیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، عورت نے اس سے کہا، اے خداوند، مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو نبی ہے۔ ہمارے باپ دادا نے اس پہاڑ پر پرستش کی، اور تم کہتے ہو کہ وہ جگہ جہاں پرستش کرنا چاہیے یروشلم میں ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت، میری بات کا یقین کر کہ وہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں۔ تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو، ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں، کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے۔ مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے، اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کریں۔ عورت نے اس سے کہا، میں جانتی ہوں کہ مسیح جو کرسٹس کہلاتا ہے آنے والا ہے۔ جب وہ آئے گا تو ہمیں سب باتیں بتا دے گا۔ یسوع نے اس سے کہا، میں جو تجھ سے بول رہا ہوں وہی ہوں۔ خداوند کی برکت اس کے زندہ کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہو، آمین۔ آئیے ہم دعا کریں۔
मसीह यीशु में हमारे प्यारे और ज़िंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे ज़िंदा कलाम के लिए, जो खुदाबंद हमारे लिए बहुत सी सच्चाइयाँ, बहुत से हक़ाइक़ अपने अंदर समेटे हुए है। और जब भी हम तेरे ज़िंदा कलाम का मुतालिया करते हैं तो उसमें से हमारे लिए एक नई और ताज़ा खुराक हमें मिलती है। हम उसके लिए दिल से तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हम सबों को ताज़ा रखने के लिए खुदाबंद ऐसा किया है कि ज़िंदगी की रोटी हमें बख्शी है, ताकि हम उससे क़ुव्वत और ताज़गी हासिल करते रहें। तेरा शुक्र हो, हम सबों की रहनुमाई कर और इस वक्त को अपनी पाक रहनुमाई के वसीले से हम सबों के लिए मुफीद और मुबारक बना दे। मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाबंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। कलाम मुक़द्दस में से ये एक गुफ्तगू जो सामरी औरत और खुदाबंद यीशु के दरमियान हुई, हमारे लिए हकीकी इबादत के बारे में कुछ हक़ाइक़ लेकर आती है। हम अगर इस गुफ्तगू को सुने तो सामरी औरत का एक सवाल था कि हमारे बाप दादा ने इस पहाड़ पर प्रस्तश की और तुम कहते हो कि वो जगह जहाँ प्रस्तश करना चाहिए यरूशलेम में है। तो यकीनन वो जगह के बारे में फ़िक्रमंद थी। कौन सी जगह बेहतर है, क्या सामरिया का वो पहाड़ जहाँ वो खड़े थे, या वो जगह जहाँ यरूशलेम में यहूदी इबादत करते हैं? कौन सी जगह अहम है? ये उसके अंदर एक सवाल था। मसीह खुदाबंद ने उसका जवाब यूँ दिया, ऐ औरत, मेरी बात का यकीन कर के वो वक्त आता है कि तुम ना तो इस पहाड़ पर बाप की परस्तिश करोगे और ना यरूशलेम में। और फिर इबादत के हवाले से एक बड़ी अहम और ज़रूरी बात मसीह खुदाबंद ने बताई, और वो थी 22वीं आयत में लिखा है, तुम जिसे नहीं जानते उसकी परस्तिश करते हो, हम जिसे जानते हैं उसकी परस्तिश करते हैं। ये एक ऐसी सच्चाई है जो इबादत से मुतल्लिक बहुत अहम है। हम सब लोग खुदा की इबादत करते हैं सालों से। जब से हम इस दुनिया में आए, हम लोग बाकायदगी से, अक्सर लोग जो मसीही हैं वो चर्च जाने वाले हैं, रेगुलर चर्च जाते हैं, इबादत करते हैं। लेकिन रस्मी इबादत और हकीकी इबादत के हवाले से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम सब पर पूरी तरह से वाज़ेह नहीं हैं। मैंने समझा कि आज इस गुफ्तगू के ज़रिए से इबादत से मुतल्लिक कुछ अहम हक़ाइक़ सबके सामने लाए जाएं, तो इस हकीकत को ज़रूर देखें कि मसीह खुदावंद यहाँ किस बड़ी हकीकत का बयान करते हैं। तुम जिसे नहीं जानते उसकी परस्तिश करते हो, यानी इबादत में जिसकी हम इबादत करते हैं उसको अच्छी तरह से जानना बहुत ज़रूरी है। अगर हम जिसकी इबादत करते हैं उसको जानते नहीं हैं तो इबादत के अंदर हमारा रवैया, हमारा मिजाज और बहुत सी और चीज़ें भी मुतासर हो सकती हैं। और जैसे जैसे हम इबादत में आगे बढ़ते हैं, हम हमेशा एक तब्दीली देखते हैं अपने अंदर। जब भी इबादत में कोई नया शामिल होता है तो स्टार्ट ज़रूर रस्मी इबादत से ही होता है। जैसे सब लोग इबादत कर रहे होते हैं, सब नए आने वाले भी शामिल होते हैं, और इब्तदा जो है वो रस्मी इबादत से ही होती है। और रस्मी इबादत में
جو چیزیں اہم ہوتی ہیں، جگہ جہاں ہم عبادت کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو عبادت کی ترتیب، رسمیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی زندگی کے معاملات، ہم ان سبھوں کو لے کر خدا کے پاس آتے ہیں۔ لیکن رسمی عبادت چونکہ خدا کی عبادت ہے، اور جو ملاقات ہوتی ہے خدا کی ہیکل میں وہ خدا کے ساتھ ہوتی ہے، اور رسمی عبادت میں کئی دفعہ ہم خدا سے ملاقات کو اس قدر اہمیت اور توجہ نہیں دے رہے ہوتے جس قدر ہم چرچ میں مختلف لوگوں کو توجہ دے رہے ہوتے ہیں۔ پادری صاحب اور کلیسیا میں مختلف لوگ اور ایک ملاقات کی جگہ ہم سمجھتے ہیں، اور اس طرح جو حقیقی عبادت کا تصور ہے اس سے ناواقف ہونے کی وجہ سے بہت سی اہم باتیں جو عبادت میں ضرور ہمیں یاد رکھنی چاہیے وہ رہ جاتی ہیں۔ اور میں چاہتا ہوں کہ ہم ضرور یہ سمجھیں کہ رسمی عبادت سٹارٹ کے لیے تو ٹھیک ہے اور ایک خاص عرصے تک وہ چلتی ہے، لیکن مسلسل کئی سالوں تک اگر ہم عبادت کر رہے ہیں اور صرف رسمی عبادت کی حد تک ہی ہیں، تو پھر یہ افسوس کی بات ہے، خطرناک بات ہے، اور جو ریلیشن شپ ہے خدا کے ساتھ اگر اس میں میچیورٹی نہیں آ رہی اور تبدیلی نہیں آ رہی تو پھر عبادت بے معنی ہو کر رہ جاتی ہے، اور وہ نقصان کا باعث ہے، غلط فہمی کا باعث ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم عبادت کر رہے ہیں، لیکن وہ عبادت حقیقت میں صحیح عبادت نہیں ہوتی۔ ہم کئی دفعہ ہدیے کو بہت اہمیت دے رہے ہوتے ہیں، ہم ہدیہ دیتے ہیں، ہم پوری عبادت میں کلمات برکت تک بیٹھتے ہیں، لیکن یہ سب باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ ہم ابھی تک حقیقی عبادت سے ناواقف ہیں۔ مسیح خداوند حقیقی عبادت کے حوالے سے جو ایک اہم بات بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم جس کی عبادت کرتے ہیں اس کو جانیں، اور اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ اور مسیح خداوند نے کہا ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں۔ تو سوچ میں اور سمجھ میں بہت بڑا فرق آ جاتا ہے جب کوئی خدا کو جانتا ہے اور جانتے ہوئے خدا کی عبادت کرتا ہے۔ ہم لوگ اگر دیکھیں زبور کی کتاب میں تو 139واں زبور جو ہے، میں نے یہ آج سیالکوٹ کنونشن کی کتاب اپنے پاس رکھی ہے، اس میں 139واں زبور اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ خدا کو جاننے کی وجہ سے داؤد نے کیا محسوس کیا۔ وہ پہلے رسمی حد تک تھا اور کسی عرصے تک وہ رہا، لیکن جیسے جیسے وہ خدا کے ساتھ اپنے تعلق میں آگے بڑھا تو اس کی سوچ اور سمجھ میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی۔ یہاں پر داؤد خدا کی حضوری کے حوالے سے بہت فرق سوچ رکھتا ہے۔ اصل میں خدا کے ساتھ عبادت میں شریک ہونا، خدا سے ملاقات کرنا اور پوری طرح سے اپنی توجہ خدا کی طرف رکھنا، یہ ہمیں خدا کے ساتھ تعلق میں آگے لے جاتا ہے، اور ہم لوگ سمجھ میں فرق ہوتے چلے جاتے ہیں۔ عبادت کی ڈیوریشن بھی چینج ہو جاتی ہے، عبادت کے اندر ووکیبلری میں بھی فرق آتا جاتا ہے، بہت سی چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں،
اور ہم لوگ عبادت کے اندر خدا کے بارے میں ایک اور ہی سمجھ کے ساتھ آتے ہیں، جس میں مقصد اپنی ضرورتیں نہیں ہوتی، کیونکہ جیسے جیسے ہم خدا کے ساتھ چلتے اور اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے اور ایمان میں یہ ترقی آتی ہے کہ ہم یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ خدا کی عبادت جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں اپنی ضرورتوں کی فکر ہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ آپ ہماری فکر کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کی باتوں کا دھیان کریں، اس نے جو ہمیں ذمہ داریاں سونپی ہیں ان کو توجہ دیں، اور جب اس طور پر جیسے جیسے ہم اس طرف آتے ہیں تو عبادت کے اندر میچیورٹی آتی ہے اور رویے اور مزاج میں تبدیلی آتی ہے، خدا کی حضوری کا جو تصور ہے وہ پہلے جیسا نہیں رہتا۔ پہلے بھی ہم یقین رکھتے تھے کہ خدا موجود ہے، لیکن داؤد کو دیکھیں 139ویں زبور میں وہ خدا کی موجودگی کا ایک فرق تجربہ بیان کرتا ہے۔ 139واں زبور اور اس کی 7ویں آیت سے اگر دیکھیں تو مقدس داؤد لکھتے ہیں، میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، یا تیری حضوری سے کدھر بھاگوں؟ اگر آسمان پر چڑھ جاؤں تو تو وہاں ہے، اگر میں پاتال میں بستر بچھاؤں تو دیکھ تو وہاں بھی ہے، اگر میں صبح کے پر لگا کر سمندر کی انتہا میں جا بسوں تو وہاں بھی تیرا ہاتھ میری رہنمائی کرے گا اور تیرا دینا ہاتھ مجھے سنبھالے گا۔ اگر میں کہوں کہ یقیناً تاریکی مجھے چھپا لے گی اور میری چاروں طرف کا اجالا رات بن جائے گا تو اندھیرا بھی تجھ سے چھپا نہیں سکتا، بلکہ رات بھی دن کی مانند روشن ہے، اندھیرا اور اجالا دونوں یکساں ہیں۔ عزیزو، یہ وہ تجربات ہیں جو شروع میں آنے والے شخص کی سمجھ میں نہیں آ سکتے، لیکن جیسے جیسے کوئی خدا کے ساتھ رفاقت میں آگے بڑھتا ہے اور وہ خدا کے طرف رجحان اس کا بننا شروع ہوتا ہے، اس کی توجہ کا مرکز عبادت میں خدا کی ذات بن جاتی ہے، تو پھر وہ اس سمجھ تک پہنچتا ہے، اس عرفان تک آ جاتا ہے۔ 139ویں زبور کی 5ویں اور 6ٹھی آیت اگر ہم دیکھیں تو وہاں مقدس داؤد لکھتے ہیں، تو نے مجھے آگے پیچھے سے گھیر رکھا ہے اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہے، یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، یہ بلند ہے، میں اس تک پہنچ نہیں سکتا۔ یہ الفاظ بزرگ داؤد کے ہیں، اور یہ سمجھ جو اس کو حاصل ہوئی کہ اب اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سی جگہ ہے جہاں خدا نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں جہاں بھی جاؤں وہاں وہ موجود ہے۔ مجھے یاد آتا ہے ایک شخص نے ایک دفعہ کسی دوسرے شخص سے کہا تھا کہ آپ خدا کے گھر میں جا رہے ہو، جوتی پہنی ہوئی ہے، تو اس شخص نے وہ جوتی اتار کر اس کو دی اور کہا کہ یہ وہاں رکھ دو جہاں خدا نہیں ہے۔ تو وہ شخص پریشان ہو گیا، اس کو کوئی سمجھ نہیں آئی کہ اب وہ کہاں رکھے، خدا تو ہر جگہ موجود ہے۔ ہم لوگ خدا پر ایمان تو رکھتے ہیں اور خدا کی سمجھ بھی رکھتے ہیں، لیکن اس سمجھ میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کو درست ہونے کی ضرورت ہے، اور جب ہم خدا کے ساتھ رفاقت میں اس طرح سے آگے بڑھتے ہیں کہ اس کی طرف ہمارا دھیان ہوتا ہے اور ہم اسے جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کا کلام جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہوں کے لیے روشنی ہے، وہ حقیقت میں ہمارے لیے کھل جاتا ہے۔
خدا اپنے زندہ کلام کو ہم پر ظاہر کرنا شروع کرتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے ڈھونڈو گے تو پاؤ گے۔ جو ہم ڈھونڈتے ہیں، عبادت میں ہم کیا ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں؟ اگر دنیاوی ضرورتیں ہی ہمارا مقصد اور مشن ہے تو پھر دنیاوی ضرورتیں وہ دے دیتا ہے، کیونکہ وہ شفیق باپ ہے۔ لیکن اگر ہم اس کو جاننے کے لیے فکر مند ہیں، اگر ہم ان ذمہ داریوں کے لیے فکر مند ہیں جو خدا ہم سے لینا چاہتا ہے، تو پھر وہ وہی کچھ ہم پر ظاہر کرتا ہے۔ اس لیے عزیزو، عبادت تو ہم سب کرتے ہیں، لیکن ضرور ہے کہ ہم سمجھ کے ساتھ کریں اور اپنے خدا کے حضور میں خدا کے کام کو کرنے کے لیے، کیونکہ اس نے ہمیں چنا ہے، مقرر کیا ہے تاکہ ہمارے ذریعے سے اس کی سچائی، اس کی محبت کی خوبیاں وہ ہم سے ظاہر ہوں۔ عبادت کا مقصد اپنی ضرورتوں کے لیے خدا سے رجوع کرنا صرف نہیں ہے، عبادت کا مقصد خدا کی مرضی کو جاننا اور خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی قوت حاصل کرنے کا بڑا مقصد ہے۔ اگر ہم اس طرف آ جائیں تو عزیزو، خدا آپ کو بہت برکت دے گا، اور ہم سب چیزیں جو ہیں وہ حاصل کریں گے جو ہماری دنیاوی ضرورتیں ہیں۔ ہمارے مانگنے سے پہلے ہی وہ کہتا ہے کہ وہ جانتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا آسمانی باپ ہے۔ متی کی انجیل میں یہ لکھا ہوا ہے 6 باب میں کہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ ہم کن کن چیزوں کے محتاج ہیں۔ اس لیے ہم پہلے اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کریں تو یہ سب چیزیں تو مل جائیں گی۔ ان کی فکر ہمیں نہیں دی گئی، ہمیں جن چیزوں کی فکر دی گئی ہے وہ آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کرنا ہے۔ یہ حقیقی عبادت ہے، اور اس حقیقی عبادت کی طرف خدا ہمیں لے جانا چاہتا ہے۔ ہمیں وہ بلاتا ہے کہ ہم اس کے حضور میں آئیں، اور ہم اب ایسے لوگوں کی طرح سے خدا سے بات کریں جو باقاعدہ طور پر خدا کی رفاقت کے ذریعے سے، اس کے قدموں میں بیٹھنے کے ذریعے سے تربیت یافتہ ہو چکے ہیں۔ اب ہم عام دنیا داروں کی طرح سے خدا کے پاس نہ آئیں، اب ہم ایسے لوگوں کے طور پر آئیں جنہیں خدا نے ایک خاص حکمت اور سمجھ دی ہے۔ اس لیے عزیزو، ہم اس وقت تک کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہیں جب تک کہ ہم رسمی عبادت سے باہر نہیں آتے اور حقیقی عبادت کی طرف آگے نہیں بڑھتے۔ ہم جب تک رسومات میں پھنسے رہتے ہیں، جب تک ہمارے لیے جگہ امپورٹنٹ رہتی ہے، اس وقت تک ہم بہت سی عام سی چیزوں میں پھنسے رہتے ہیں۔ لیکن مسیح خداوند نے تو سامری عورت سے کہا، نہ یہ پہاڑ اور نہ یروشلم، کوئی جگہ بھی اہم نہیں ہے، بلکہ یہاں لکھا ہے کہ مسیح خداوند نے کہا، مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے، اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کریں۔ روح اور سچائی سے پرستش، ہم اس حقیقت کو سمجھیں، حقیقی عبادت میں جگہ کی اہمیت نہیں ہے۔ حقیقی عبادت میں اس بات کی اہمیت ہے کہ کیا ہم روح اور سچائی سے اس کی عبادت کرتے ہیں۔ روح سے عبادت کرنا حقیقت میں کیا ہے؟ روح سے عبادت کرنا ہے پوری لگن کے ساتھ، پوری جستجو کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ خدا کی طرف رجوع کرنا۔ اور پھر سچائی سے مراد ہے سب کچھ بتا دینا اپنے خالق اور مالک کو، کچھ بھی اس سے نہ چھپانا،
ہر ایک بات کھول کر اس کے سامنے رکھ دینا، یہ اگر ہم کرتے ہیں تو حقیقی عبادت کا کام ہماری زندگی میں شروع ہو چکا ہے۔ اور عزیزو، آئیے ہم رسمی عبادت سے نکل کر اب حقیقی عبادت کی طرف آئیں، اور ہم اب بہت سی دنیاوی فکروں سے نکل کر ان چیزوں کی فکر کریں جن کے لیے اس نے اپنی جان صلیب پر دی، جن کے لیے اس نے اپنا لہو بہایا اور ہمیں معافی دلوائی، ہمیں آزاد کیا، تاکہ ہم اس آزادی میں ہوتے ہوئے اپنے آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کریں۔ دعائے ربانی میں بھی مسیح خداوند نے یہی بات سکھائی کہ جب بھی ہم دعا کریں تو وہ 3 درخواستیں جو دعائے ربانی کے شروع میں ہیں ضرور یاد رکھیں۔ وہاں پر مسیح خداوند نے وہ 3 درخواستیں جو سکھائیں، اس میں مرضی کا ذکر ہے۔ تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، تیرا نام پاک مانا جائے۔ یہ سب کچھ حقیقی عبادت کے حصے ہیں جو دعائے ربانی میں مسیح خداوند نے سکھائے۔ اور اگر ہم حقیقی عبادت کی طرف آنا چاہتے ہیں تو ہمیں بہت سی اور چیزوں کو چھوڑ کر اپنے خداوند کی طرف رجوع کرنا ہے۔ جیسے جیسے ہم یہ کرتے ہیں ہمیں ایک نئی قوت ملتی ہے، ایک نئی تازگی ملتی ہے، اور جو کچھ ہم نہیں کر سکتے وہ ہم کر گزرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے، آمین۔
अजीज़ों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत इबादत के लिए जो हम लोगों ने बड़ी खूबसूरती के साथ यहाँ पे हम लोग देख सके और सुन सके, और खुदा का शुक्र करते हैं खुदा के खादिम के लिए जिन्होंने बड़ी खूबसूरती से खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम हम सब तक पहुँचाया है। अजीज़ों, हम दुआ करते हैं कि खुदा का ये कलाम हम सबों की ज़िंदगियों में असर करे और गहरी जड़ पकड़े, ताकि खुदा का नाम हमारी ज़िंदगियों में इज़्ज़त और जलाल पाता रहे। अजीज़ों, इबादत के आखिर में मैं आप सबों से कहना चाहता हूँ, अगर आप में से अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए दुआ करें और आप अपनी दुआ की दरख्वास्त हम तक पहुँचाना चाहते हैं, तो इस वीडियो के नीचे दिए गए प्रेयर लिंक्स जो हैं आप फॉलो कर सकते हैं, या जो इबादत के लिंक आप तक पहुँचाए जाते हैं वाया व्हाट्सएप या दीगर और ज़रायों के ज़रिए से, उसके अंदर प्रेयर रिक्वेस्ट फॉर्म आपको मिलेगा। आप उसको ज़रूर फिल करें और अपनी दुआ की दरख्वास्तें हम तक पहुँचाएँ। हम उसको पढ़ते हैं और हमारी टीम मिलकर हम दुआ आप सबों के लिए करते हैं। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। मेहरबान आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं आज की इस खूबसूरत इबादत के लिए जो खुदावंद हम मिलकर खुदावंद इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कर सके। खुदावंद, हम शुक्र करते हैं तमाम बहन भाइयों के लिए जिन्होंने खुदावंद इस सारी काविश को मुमकिन बनाया और मेहनत की। आए बाप, एडिटर के लिए जिन्होंने अपना वक्त दिया और खुदावंद बड़ी मेहनत से इसको खूबसूरती के साथ एडिट किया, अपलोड किया और खुदावंद रिकॉर्डिंग्स में मदद की। खुदावंद, हम तेरी बरकत की दुआ मांगते हैं। और खुदावंद, मैं इसी तरह से दुआ करता हूँ तमाम देखने वालों के लिए कि खुदावंद तू उनको भी खुदावंद बड़ी बरकत दे, और खुदावंद तेरा पाक कलाम तेरे लोगों के अंदर गहरी जड़ पकड़े और खुदावंद तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाता रहे। खुदावंद बख्श दे कि जहाँ जहाँ ये इबादत देखी जाए खुदावंद तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता रहे। खुदावंद मेरी इस दुआ को सुन और कबूल फरमा, क्योंकि मैं ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगता और पा लेता हूँ। आमीन। आए हम सब मिलकर खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की रफाकत और शराकत तुम सबों के साथ, कुल ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दस के नाम में। आमीन। सलामती से रुखसत हो। खुदावंद आप सबों को हमेशा की जिंदगी के लिए बचाए और महफूज रखे। शुक्रिया।